अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ समाजी कारकुन आरिफ नाज। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, मैंने आज से पहले 2 वीडियो किए हैं इस हेलमेट पे कि हमें हेलमेट इस्तेमाल करना चाहिए और जब करते हैं तो उसके फ़ायदे क्या हैं। अगर हम लोग इसको इस्तेमाल नहीं करते तो फिर इसके नुकसानात क्या हैं। तो मेरे दोस्तों, आज मैं दोबारा आपसे मिलता हूं, आपसे गुजारिश करता हूं कि इसको हमें इस्तेमाल करना चाहिए। इस्तेमाल से जो फ़ायदे होते हैं वो क्या हैं। जब हम घर से निकलते हैं, इसको इस्तेमाल करते हैं, पहनते हैं, तो मट्टी, गर्द, गुबार वगैरह जो सामने से निकलती है वो ऐसे लगती है चेहरे पे, तो ये बचाता है। इसके अलावा जो पुलिसमैन होते हैं वो हमें रोकते हैं, अगर ये पहना है तो फिर बचत है, हम बच जाते हैं इस चालान से। खुदा न खास्ता अगर हम किसी चीज़ से टकराते हैं, हमारा एक्सीडेंट होता है, तो ये हमें बचाता है। हेड इंजरीज को बोलते हैं। जब इसको सर पे पहने होते हैं तो हमें ये बचाता है कि जो चोट है वो सर पे नहीं लगती, जिसको हम कहते हैं हेड इंजरी। ये बचाता है हमारा कोई बाजू टूट जाता है या टांग टूट जाती है, जो हमारा सर है वो इसकी वजह से बच जाता है। चोट जो हमें सिर पे लगती है वो बच जाती है, वो सिर पे नहीं लगती। इसके फ़ायदे ये हैं। अगर हम इसको इस्तेमाल नहीं करते तो इसके नुकसानात क्या हैं। चेहरे पे सामने से मट्टी, गर्द, गुबार लगती है। उसके बाद नहीं पहना होता तो पुलिसमैन जो है वो रोकता है, वो चालान करता है 2000 का या जितना भी। इसके बाद नुकसान इसका क्या है कि अगर हम गिर जाते हैं, किसी चीज़ से टकराते हैं, तो ये नहीं पहना होता तो हमें हेड इंजरी होने का खतरा होता है। हमारे सिर के अंदर चोट लगती है, हमारा सर जो है वो किसी चीज़ से टकराता है, तो इसको बोलते हैं हेड इंजरी। चोट लगती है तो नुकसान होता है। जब सर पे चोट लगती है तो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। ज़्यादातर अमवात होती हैं ना पहनने से। अगर चोट लगती है तो मेरे दोस्तों, मैंने 2 वीडियो किए, लेकिन मैंने खुद भी देखा है कि लोगों को, जब मैं बाज़ार जाता हूँ, शहर को जाता हूँ, तो मैं इसे पहनता हूँ, मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ। मैं देखता हूँ सड़क पे, रोड पे देखता हूँ, तो लोग जो हैं तकरीबन 5% लोग जो हैं वो इसको इस्तेमाल करते हैं सड़क के, रोड पे। मेरी आपसे गुजारिश है कि इसको इस्तेमाल करें। इसको इस्तेमाल करने से जो फ़ायदे हैं वो भी आपको पता है, सबको पता है पहले से ही, और जो नुकसानात हैं वो भी आप सबको पता है पहले से ही। बड़े अफसुदा तरीके से मैं आज आपको बात बताने लगा हूँ। मेरा भतीजा जो है, अक्सर लोग जानते हैं मेरे छोटे भाई को, तारक को, उसकी आज से 7 साल पहले डेथ हो चुकी थी। वो बीमार हो गया था। 7 साल पहले उसकी डेथ हो चुकी थी। उसका एक ही बेटा था, हमारा एक ही भतीजा था, तारक का एक ही बेटा था। जो पिछला हफ्ता गुजरा है, 28-29 तारीख को शायद वो हफ्ता था, जून का महीना था। 28-29 को हफ्ते की रात थी, शाम थी। वो घर से गया किसी काम के लिए, उसने नहीं पहना ये हेलमेट। रास्ते में ही थोड़ी देर अभी गया था तो रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो जाता है। उसका एक्सीडेंट होने की वजह से उसने ये इस्तेमाल नहीं किया, ये पहना नहीं है, उसके सर पे चोट लगी, उसकी डेथ हो गई। मेरी आपसे गुजारिश है, हमने अपना बेटा खोया है इसकी वजह से। वो कि उसकी मौत इसी तरह थी, ये हमारा ईमान है, लेकिन एहतियात ज़रूरी है। इंसान को एहतियात करनी चाहिए, अपनी सेफ्टी करनी चाहिए। मौत बरहक है,
طریقہ کوئی بھی موت کا ہو وہ موت اسی طریقے سے آتی ہے، لیکن ہمیں احتیاط برتنی چاہیے۔ ہم نے اپنا بھتیجا کھویا ایکسیڈنٹ میں، اس نے یہ نہیں پہنا تھا، ہیلمٹ نہیں استعمال کیا تھا، اس کی موت ہو گئی۔ میری آپ سے گزارش ہے، والدین سے گزارش ہے کہ جب آپ کا بچہ بیٹا گھر سے نکلتا ہے، اس کو جو اس کی والدہ ہے، جو اس کا والد ہے، وہ کوشش کریں کہ اس کو تنقید کریں، تاکید کریں اس کو کہ یہ پہنے، ہیلمٹ استعمال کریں۔ ہو سکتا ہے اگر آپ کو کوئی چوٹ آئے تو اس کی وجہ سے بچ سکتے ہو، ضروری نہیں ہے کہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے، کسی کا مسئلہ بنا ہے، چوٹ لگی ہے تو وہ اس کو کوئی پریشانی ہو سکتا ہے کہ اگر اس نے یہ ہیلمٹ استعمال کیا ہے تو وہ بچ جائے۔ میری آپ سے گزارش ہے، ابھی ایک ہفتہ ہوا ہے، 5-6 دن ہوئے ہم نے اپنا بیٹا کھویا ہے، اپنا بھتیجا کھویا ہے، صرف اس کی وجہ سے۔ وہ گھر سے نکلا ہے، اس نے یہ استعمال نہیں کیا اور اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، وہ فٹ پاتھ کی جو سائڈ ہوتی ہے اس کو لگی ہے سر پہ، اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے، اس سے پہلے میں 2 یہ ویلا کر چکا ہوں، آپ میری جب ویڈیو اٹھائیں یوٹیوب پہ، عارف ناز یوٹیوب پہ لکھیں وہ آئے گا، تو میں نے آپ 2 یہ ہیلمٹ پہ لکھ کیے ہوئے ہیں، آج تیسری ہے میری۔ ایک بہت ہی احساس ہوا ہے مجھے اس کا، پہلے بھی تھا لیکن اب بہت زیادہ ہوا ہے کہ یہ نہ پہننے سے کیا نقصان ہوتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی دیکھا ہوا ہے کہ اس کے نقصان ہیں، لیکن یہ میرے گھر کا معاملہ ہے، مجھے بہت زیادہ احساس ہوا ہے کہ اس کو پہننا چاہیے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے بھائی طارق کا بیٹا ایکسیڈنٹ میں فوت ہو چکا ہے، تو اس کی وجہ سے فوت ہوا ہے۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ استعمال کریں، ہیلمٹ کو استعمال کریں۔ ہیلمٹ جس کے پاس نہیں ہے وہ لیں اور لے کر اس کو استعمال کریں، آتے جاتے رستے میں اس کو استعمال کریں۔ کئی بھائی ہیں، کئی دوست ہیں، وہ گھر سے نکلتے ہیں، ہیلمٹ لیتے ہیں اور موٹر بائک پہ نا ساتھ لٹکا لیتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے ہمیں اس کو سر پہ استعمال کرنا چاہیے۔ ہم یہ کس لیے بنایا گیا ہے؟ سر پہ پہننے کے لیے بنایا گیا ہے، لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ بائک پہ ساتھ لٹکا لیتے ہیں۔ اس کو کیا فائدہ؟ لٹکایا ہوتا ہے اور رستے میں ہم 2000 کا چلان کروا لیتے ہیں، ہم نے پہنا نہیں، استعمال نہیں کیا اس کو۔ اگر ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو اس کی وجہ سے موت ہو جاتی ہے۔ تو پلیز میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم نے اپنا بھتیجا کھویا ہے صرف اس کی وجہ سے۔ ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہے، یہ میرا ایمان ہے کہ اگر یہ پہنا ہوتا تو شاید بچ جاتا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اپنا خیال رکھیں، اس کو پہنیں، گھر سے نکلتے ہوتے اس کو پہنیں، یہ آپ کی مہربانی ہے۔ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں وہ اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ میں یہ یوٹیوب پہ دوں گا، میں اس کو جہاں بھی میڈیا پہ دیتا ہوں، آپ دیکھتے ہیں مجھے، آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں، آپ دیکھیں، ضرور دیکھیں، اس کو ویڈیو کو ضرور دیکھیں اور احساس کریں کہ ہم نے یہ ہیلمٹ استعمال کرنا ہے، اس کو پہننا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ میں ہوں آپ کا سماجی کارکن عارف ناز۔ خدا حافظ۔